वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 5 के लिए EVS के चैप्टर नंबर 6 को पढ़ाऊंगी। तो बच्चों, पूरा ही चैप्टर डिटेल में पढ़वाऊंगी। सभी क्वेश्चन आंसर भी हैंड टू हैंड लिखने बता दूंगी। बाकी के सभी चैप्टर आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे। तो चलिए जल्दी जल्दी पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बुक के पेज नंबर 51 पर चैप्टर नंबर 6 है, जिसका नाम है बूंद बूंद कीमती है। यानी कि चैप्टर के टाइटल से ही पता चल रहा है कि ये जो चैप्टर है पानी से रिलेटेड है, पानी से मुतालिक है। तो जैसे जैसे पढ़ोगे आपको अच्छे से समझ आता जाएगा। तो देखो यहाँ पर लिखा है, पेज नंबर 51 पर है हम। टाइटल है पुरानी बात। ये घर सी सर की तस्वीर है। देखो यहाँ पर एक पानी का तालाब है। तो कहाँ की तस्वीर है ये? घर सी सर। सर जो कहते हैं वो झील को कहते हैं। तो सर झील को कहते हैं। इसको जैसलमेर के राजा घरसी ने 650 साल पहले लोगों की मदद से बनाया था। झील के दोनों तरफ घाट है। घाट यानी कि देखो इधर उधर, मतलब ये देखो बीच में पानी है और यहाँ पर घाट है, यानी कि यहाँ पर जमीन है इस तरीके से। तो झील के दोनों तरफ घाट है जिसकी सीढ़ियाँ पानी तक जाती हैं, यानी कि इसकी सीढ़ियाँ पानी तक जाती हैं। सजे हुए बरामदे यानी कि आंगन है, बड़े बड़े हॉल भी हैं इस झील के चारों तरफ। कमरे और बहुत कुछ है इस झील के चारों तरफ। लोग यहाँ पर त्योहार मनाने, गाने व मौसीकी यानी कि म्यूजिक के प्रोग्राम का लुत्फ उठाने के लिए यहाँ पर आते हैं। बच्चे घाट के स्कूल में पढ़ने के लिए भी आते हैं। ख्याल था कि तालाब सबका है और सभी इसको साफ रखने की कोशिश भी रखते हैं कि तालाब तो सभी इस्तेमाल करते हैं, तो सभी लोग मिलकर इसको साफ रखने की कोशिश रखते हैं। बारिश का पानी इस झील में मीलों तक फैला हुआ है, यानी कि इस झील में कौन सा पानी है? बारिश का पानी इकट्ठा है। इसको इस तरह बनाया गया था कि जब झील पूरी तरह भर जाती थी तब इसका जो एक्सेस वाटर होता था, जायद पानी, एक दूसरी झील के अंदर मुंतकिल यानी कि शिफ्ट हो जाता था। इसकी बनावट कुछ इस तरीके से बनाई गई थी। इसकी सतह यानी कि लेवल, पानी की जहाँ पर लेवल है नीची होती है। जब भी ये भर जाती है तब ज्यादा पानी तीसरी यानी कि दूसरी किसी और झील में शिफ्ट हो जाता है और इस तरह पानी ऐसे ही 9 झीलों में मुंतकिल होता रहता है, यानी कि एक झील का रास्ता दूसरी झील से होकर गुजरता है। यानी कि उसका पानी, तो अगर पहली झील में पानी ज्यादा होता है तो दूसरी में चला जाता है, फिर तीसरी में, ऐसे ही 9 झीलें हैं। बारिश से इकट्ठा किया हुआ पानी पूरे साल इस्तेमाल किया जाता था और कभी कभी भी पानी की कमी नहीं होती थी। आज घरसी सर इस्तेमाल में नहीं है। बहुत से नए मकानात और कॉलोनियां बन गई हैं। इसकी 9 झीलों के दरमियान है ना बन गई हैं। अब इन झीलों में पानी इकट्ठा नहीं हो पाता और पानी बह जाता है क्योंकि इसके आसपास बहुत सारे कंस्ट्रक्शन हो गए हैं और इस तरीके से ये पानी की बर्बादी होती है। मगर पहले पानी बारिश का ज़ाया नहीं होता था, एक झील से दूसरी झील के अंदर पानी मुंतकिल हो जाता था, यानी कि ट्रांसफ़र हो जाता था। मगर अब ऐसा नहीं हो पाता है और पानी सारा बहकर बर्बाद हो जाता है। अगला टॉपिक है अल बेरूनी की नज़र में। 1000 साल कबल यानी कि 1000 साल पहले एक सैयाह यानी कि एक टूरिस्ट हिंदुस्तान आया। इसका नाम अल बेरूनी था। अल बेरूनी जिस मुल्क से आया था उसे आज उज़्बेकिस्तान के नाम से जाना जाता है। अल बेरूनी ने जो कुछ देखा उसने उसको दर्ज कर लिया, यानी कि लिख लिया। उसने इन चीज़ों के बारे में ख़ास तौर से लिखा जो उसके अपने मुल्क के मुकाबले में यहाँ पर अलग थी, यानी कि मुख्तलिफ थी। इस वक्त के तालाबों के बारे में उसने जो लिखा उसका हिस्सा यहाँ पर पेश किया जा रहा है। तो देखो उस वक्त पर हिंदुस्तान में किस तरीके के तालाब थे, उस इंफॉर्मेशन को अल बेरूनी ने लिखा था। तो उसकी जो उसने एग्जैक्ट लिखा था वही यहाँ पर लिखा गया है। तो यहाँ के लोग तालाब बनाने में महारत हासिल रखते हैं, यानी कि बहुत अच्छे तरीके से तालाब बनाना जानते हैं, ऐसा अल बेरूनी ने लिखा। अगर मेरे मुल्क के लोग इन्हें देख ले तो हैरान रह जाएंगे। बड़े बड़े भारी पत्थरों को लोहे के कुंडों और सलाखों के जरिए जोड़कर तालाब के चारों तरफ चबूतरे बनाए गए हैं। इन चबूतरों के बीच में ऊपर से नीचे जाती हुई सीढ़ियों की कतारें होती हैं। लोगों के उतरने और चढ़ने के रास्ते भी अलग होते हैं।
यहाँ کبھی بھیڑ ہونے پر بھی پریشانی نہیں ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے اس نے یہاں کے تالابوں کے بارے میں اپنی کتابوں کے اندر لکھا تھا البیرونی نے۔ اب دیکھیے آگے ہے، دیکھیے اور پتہ لگائیے۔ اپنے اسکول کے چاروں طرف کے علاقے کو دیکھیے، کیا یہاں کوئی کھیت، میدان، پختہ سڑک، نالیاں وغیرہ ہیں؟ کیا یہ علاقہ چٹانی ڈھالوں یا پھر ہموار ہے، یعنی کہ یہ علاقہ کھڑا ہے یا پھر ایک جیسا ہموار یعنی کہ سمتل بھومی ہے یہاں کی؟ سوچئے کہ کیا ہوگا اگر یہاں بارش ہو جائے۔ بارش کا پانی پھر کہاں جائے گا؟ نالیوں میں، پائپ میں یا پھر گڈھوں میں؟ کیا کچھ پانی زمین بھی جذب کر لے گی؟ تو آنسر لکھو گے کہ ہمارے اسکول کی طرف میدان، پختہ سڑک اور نالیاں ہیں، یعنی کہ پکی سڑکیں ہیں، اور یہ علاقہ ہموار یعنی کہ سمتل ہے۔ یہاں بارش کا پانی نالیوں میں چلا جاتا ہے اور کچھ پانی زمین بھی جذب کر لیتی ہے، کیونکہ ہم لوگ مطلب سٹیز میں رہتے ہیں اور یہاں پر زیادہ تر سڑکیں تو پکی ہوتی ہیں، اس وجہ سے جو بارش کا پانی ہوتا ہے وہ ضائع ہو کر نالیوں میں چلا جاتا ہے، مگر کہیں کہیں پر جو تھوڑی بہت کچی جگہ ہوتی ہوگی تو وہاں پر یہ پانی زمین کے اندر بھی جذب ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ٹائٹل ہے قطرہ در قطرہ۔ راجستھان میں جیسلمیر کے علاوہ دوسرے علاقوں میں بھی بہت کم بارش ہوتی ہے۔ کہاں پر؟ راجستھان میں، ہے نا، کیونکہ یہ ریگستانی علاقہ ہے۔ پورے سال میں صرف کچھ ہی دن بارش ہوتی ہے اور کبھی تو اتنی بھی نہیں ہوتی۔ یہاں کی ندیوں میں پورے سال پانی نہیں رہتا، لیکن پھر بھی اس علاقے میں زیادہ تر گاؤں میں پانی کی کمی نہیں ہوتی ہے، کیونکہ یہاں کے لوگ جانتے ہیں کہ پانی کی ہر بوند قیمتی ہے۔ یہ بارش کے پانی کو جمع کرنے کے لیے تالاب اور جوہڑ بنواتے ہیں۔ کیا بنواتے ہیں؟ بارش کے پانی کو جمع کرنے کے لیے یہ لوگ تالاب اور جوہڑ بناتے ہیں، اور یہ سب کی ضرورت بھی ہے، اس لیے سب ایک ساتھ مل کر کام کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ مزدور ہوں یا پھر تاجر ہوں۔ جھیل کا کچھ پانی زمین سوکھ لیتی ہے، جو علاقے کے کنووں اور باولیوں میں جمع ہو جاتا ہے، اور علاقے کی زمین نم اور زرخیز بھی ہو جاتی ہے اس بارش کے پانی کی وجہ سے۔ اب دیکھو، ہر گھر میں بارش کے پانی کو جمع کرنے کے لیے ایک انتظام ہوتا ہے، جیسا کہ اس تصویر میں دکھایا گیا ہے۔ تو اس تصویر پر نشان لگائیں کہ چھت پر برسنے والا پانی زمین کے اندر ٹینک تک کیسے جاتا ہے۔ دیکھو یہاں پر اس طریقے سے بارش ہوتی ہے، پانی چھت پر جمع ہوتا ہے، پھر اس والے پائپ کے ذریعے سے پانی اس والی ٹنکی کے اندر آ جاتا ہے، اور پھر جب انہیں پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ بالٹی سے اس طریقے سے پانی کو نکال لیتے ہیں۔ آگے ہے، کیا آپ نے کبھی کوئی باولی دیکھی ہے؟ دیکھو یہاں پر یہ باولی ہے نا، مہرولی کی بھی باولی اگر آپ نے دیکھی ہوگی تو اس کے اندر بارش کا ہی پانی جمع ہوتا ہے اور اس طریقے سے سیڑھیاں بنی ہوتی ہیں۔ کیا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سیڑھیاں کئی منزل تک نیچے جا رہی ہیں؟ کنووں سے پانی اوپر اٹھانے کی بجائے لوگ خود سیڑھیوں سے نیچے اتر کر پانی تک پہنچ سکتے ہیں، اس لیے ان کو زینے دار کنویں بھی کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ ان باولیوں کو زینے دار کنویں بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ دیکھو اس میں اس طریقے سے یہ سیڑھیاں ہیں، پھر یہ راستہ ہے، پھر یہاں پر سیڑھی، راستہ، اور یہاں پر پانی ہے، یہاں پر لوگ خود نیچے اتر کر پانی کو بھر سکتے ہیں۔ آگے ہے، پرانے زمانے میں لوگ قافلوں یعنی کہ گروپ کی شکل کے اندر سفر کرتے تھے ساتھ مل کر، اور ان کے ساتھ ساتھ جانور اور سامان بھی ہوتے تھے۔ لوگوں کو یقین تھا کہ مسافروں کو پانی پلانا ایک اچھا عمل ہے، اس لیے انہوں نے بہت سی جگہ خوبصورت باولیاں بنائی تھی تاکہ مسافر آسانی سے پانی پی سکیں۔ اب دیکھو یہاں پر 4 سوال ہیں۔ پہلا سوال ہے کہ کیا آپ کے علاقے میں کبھی پانی کی کمی محسوس کی گئی ہے؟ اگر ہاں تو اس کی کیا وجہ تھی جب آپ کے علاقے میں پانی کی کمی ہوئی تو؟ ہاں، اس کی وجہ جل بورڈ کے ذریعے پانی کی ضرورت کو پورا نہ کر پانا تھی۔ اگلا سوال ہے کہ اپنی دادی یا نانی یا کسی دوسرے بزرگ سے گفتگو کرو، یعنی کہ بات چیت کرو اور معلوم کرو جب وہ آپ کی عمر کے تھے وہ گھر کے لیے پانی کا انتظام کہاں سے کرتے تھے، اور اس میں ان کے ٹائم میں اور اب کے ٹائم کے اندر کیا فرق ہے؟ تو آنسر ہوگا کہ پہلے پانی کنویں، تالاب اور ہینڈ پمپ سے انتظام کیا جاتا تھا پہلے پانی کا،
اور اب جل بورڈ کے ذریعے گھروں میں ہی پانی کا انتظام ہو جاتا ہے۔ پہلے بہت زیادہ ایفرٹس لگانے پڑتے تھے بچوں پانی کو اپنے تک مہیا کرانے کے لیے، مگر اب ہمیں ایزیلی پانی مل جاتا ہے 24 گھنٹے گھروں میں۔ اگلا سوال ہے کہ مسافروں کے لیے کس طرح کے انتظامات کیے جاتے تھے، جیسے کہ پیاؤ، مشق یا پھر کوئی اور۔ آج کل لوگ مسافروں کے لیے پانی پینے کے لیے کیا انتظام کرتے ہیں اور پہلے کیا انتظامات ہوتے تھے؟ تو آنسر لکھو گے کہ آج کل لوگ سفر میں بوتل بند پانی کا انتظام کرتے ہیں جو جگہ جگہ دستیاب ہوتا ہے، یعنی کہ مہیا ہوتا ہے، اویلیبل ہوتا ہے۔ اگلا ٹاپک ہے پانی سے متعلق رسومات۔ آج بھی لوگ پرانی جھیلوں، دھاروں، باولیوں اور نالوں سے پانی حاصل کرتے ہیں۔ پانی سے بہت سی رسومات اور تہوار جڑی ہوتی ہیں۔ رسومات یعنی کہ پانی سے متعلق بہت سارے رسمیں جڑی ہوتی ہیں۔ کچھ مقامات پر جب جھیل بارش کے پانی سے بھر جاتی ہے تو لوگ اس کا جشن مناتے ہیں۔ دیکھو اسی طرح سے اس تصویر میں اتراکھنڈ کی ایک دلہن کو دیکھیے۔ شادی کے بعد وہ نئے گاؤں میں آئی ہے اور تالاب یا جھرنے کی پوجا کر رہی ہے۔ شہروں میں لوگ اس رسم کو ایک دلچسپ انداز میں دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ شہروں میں ایسا پانی کی یا پھر تالابوں وغیرہ کو ایسے رسمیں نہیں کی جاتی ہیں۔ نئی دلہن اپنے گھر میں پانی کے نل کی پوجا کرتی ہے۔ کیا ہم پانی کے بغیر زندگی کا تصور کر سکتے ہیں؟ تو یہ تو بالکل پاسبل ہی نہیں ہے۔ پانی کے بغیر تو ہم کیا جانور، پیڑ پودے وغیرہ بھی زندہ نہیں رہ سکتے ہیں۔ پیج نمبر 55 ہے، کیا آپ نے اپنے علاقے میں پانی کے لیے کوئی خاص برتن دیکھا ہے؟ دیکھیے پانی اس خوبصورت تانبے کے برتن میں بھرا جاتا ہے۔ ابھی دیکھو نیچے آپ کو مٹکے دکھیں گے تانبے کے۔ دوسری تصویر میں پانی کا چمکتا ہوا پیتل کا برتن دیکھا جا سکتا ہے۔ پانی بھرنے کے مقام پر پتھروں سے بنی ہوئی خوبصورت نقاشی بھی ہوتی ہے۔ دیکھو اس طریقے سے یہاں پر نقاشی ہے۔ یہاں پر دیکھو پیتل اور تانبے کے برتن رکھے ہوئے ہیں۔ آگے ٹاپک ہے، معلوم کیجئے کیا آپ کے گھر یا اسکول کے پاس کوئی جھیل، کنواں یا باولی ہے؟ وہاں جائیے اور اس کے بارے میں آپ کو ان سبھی سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ اگر آپ کے گھر یا اسکول کے آس پاس کوئی کنواں وغیرہ ہے تو یقیناً آپ کے گھر یا اسکول کے آس پاس آپ نے دیکھے ہوں گے پرانے زمانے کے کنویں جگہ جگہ بنے ہوئے نظر آتے ہیں، مگر وہ اس ٹائم تو ورکنگ کنڈیشن میں نہیں ہے، مگر کچھ ہیں بہت ریئر چانس میں جو کہ ورکنگ کنڈیشن میں ہیں، تو آپ کو ان کو دیکھ کر ان سوالوں کے جواب دے رہے ہیں۔ جیسے کہ سوال نمبر 1، یہ کتنے پرانے ہیں اور اس کو کس نے بنوایا تھا؟ تو دیکھو سب سے پہلے سوال کا جواب ہے کہ ہاں ہمارے گھر کے آس پاس ایک جھیل ہے، اور پہلا سوال ہے کہ یہ کتنی پرانی ہے اور اسے کس نے بنایا تھا؟ تو یہ تقریباً 150 سے 200 سال پرانی ہے اور یہ ایک قدرتی جھیل ہے۔ اس کے اطراف یعنی کہ چاروں طرف کس طرح کی عمارتیں ہیں؟ تو اس کے اطراف میں رہائشی اور ہوٹل وغیرہ کی عمارتیں ہیں۔ آگے ہے، کیا پانی صاف ہے؟ کیا اس کی باقاعدہ صفائی ہوتی ہے؟ تو پانی صاف نہیں ہے اور نہ ہی اس کی صفائی ہوتی ہے۔ یہاں پانی کا استعمال کون لوگ کرتے ہیں؟ تو کوئی بھی اس کے پانی کا استعمال نہیں کرتا ہے، کیونکہ اب لوگوں کو صاف ستھرا پانی گھر بیٹھے ہی مل جاتا ہے۔ کیا اس مقام پر کوئی تہوار منایا جاتا ہے؟ تو اس جھیل سے جڑا ایک پارک ہے، وہاں شادی وغیرہ کا انتظام ہوتا ہے۔ کیا اس میں آج بھی پانی موجود ہے یا پھر یہ سوکھ گئی ہے؟ تو ہاں اس میں آج بھی پانی موجود ہے، لیکن یہ گرمیوں میں جھیل سوکھ جاتی ہے۔ تو 6 کے 6 سوال میں نے آپ کو یہاں پر بتا دیے ہیں اس پیج نمبر 55 کے۔ اگلا ٹاپک ہے، بحث کیجئے، اور اس کے دیکھو یہاں پر 4 سوال ہیں۔ پنیتا جہاں رہتی ہے وہاں 2 پرانے کنویں ہیں۔ اس کی دادی کا کہنا ہے کہ 15-20 سال پہلے تک ان کنووں میں پانی تھا، اب کنویں سوکھ گئے ہیں، کیونکہ دیکھو کیوں سوکھ گئے ہیں کہ زمین سے پانی بجلی کی موٹر کے ذریعے کھینچا جا رہا ہے۔ اب وہ جھیلیں نہیں رہیں جن میں بارش کا پانی جمع ہوتا ہے، اس وجہ سے یہ سوکھ گئے ہیں۔ درختوں اور پارک کے آس پاس کی زمین اب سیمنٹ سے پختہ کر دی گئی ہے، اس وجہ سے ان کنووں کے اندر پانی نہیں آتا ہے۔ کیا کچھ اور وجوہات ہو سکتی ہیں؟ آپ کو ایکسپلین کرنا ہے، یعنی کہ آپ کو اس والے سوال کا جواب دینا ہے۔ تو آپ کیا لکھو گے کہ بارش کی کمی سے اب بارش پہلے کے مقابلے کم ہوتی ہے۔
درختوں کی کटाई की वजह से भी ये कुएं सूख गए हैं और गर्मी से भी पानी सूख जाता है, ये भी एक वजह हो सकती है कुएं के सूखने की। आगे है आज की कहानी। आओ उन तरीकों पर गौर करें जिनके जरिए आजकल लोग पानी हासिल करते हैं। क्या आप अपने घर में इनमें से किसी तरीके कौन से तरीके से पानी हासिल करते हैं? देखो पेज पर पिक्चर्स दिखाई गई हैं, तो देखो हमारे घर में हमें पानी किस तरीके से मिलता है। तो हमें पानी मोटर से मिलता है और हमारी टंकी भर जाती है। देखो कहीं कहीं पर तो छतों के ऊपर से पानी है ना टैंक में जमा कर कर आता है, कहीं पर लोग तालाबों से पानी भर कर लाते हैं, कहीं पर बरमे से भरते हैं, है ना। हमें इस तरीके से भी है ना वॉश बेसिन के अंदर पानी इजीली दस्तयाब हो जाता है। इसके अलावा लोग कहीं कहीं टैंकरों से भी पानी भरते हैं, कहीं पर कुओं से और कहीं पर इस तरीके के है ना पानी के जो टैंकर होते हैं उनसे भी पानी लेते हैं। अगला टाइटल है बहस कीजिए। देखो सबको जिंदा रहने का हक है, लेकिन क्या सबको ज़रूरत के मुताबिक या साफ पीने के लिए पानी मैसर है? तो देखो ऐसा नहीं है। अभी भी बहुत सारे ऐसे पिछड़े हुए इलाके हैं जहाँ पर लोगों को पानी सर पर भर कर लाद कर लाना पड़ता है, हमारे मुल्क के अंदर ही। तो ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोगों को पीने का पानी भी खरीदना पड़ता है? क्या ऐसा होना चाहिए? तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है। इस ज़मीन के पानी पर सबका हक है। कुछ लोग बहुत गहरे ट्यूबवेल के ज़रिए ज़मीन से पानी को खींच लेते हैं, और ये कहाँ तक सही है? क्या तुमने कभी ऐसा देखा है कि ट्यूबवेल के ज़रिए पानी निकाला जा रहा हो? कुछ लोग सीधे जल बोर्ड की पाइपलाइन पर भी पंप लगा लेते हैं। तो ऐसा क्यों? दूसरे लोगों को इससे किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है? क्या आपको इसका अंदाज़ा है? तो देखो जो लोग मोटरों के ज़रिए पानी खींच लेते हैं, तो जिन लोगों के पास मोटरें नहीं होती हैं उनके घरों तक, उनकी बस्तियों तक पानी नहीं पहुंच पाता है और उन्हें बहुत ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ती है पानी के लिए। तो देखो आप इस आंसर को इस तरीके से लिख सकते हो, पढ़कर बता। आजकल सबको ज़रूरत के मुताबिक पानी मुहैया नहीं है। जो लोग बहुत गहरे ट्यूबवेल के ज़रिए पानी ज़मीन से खींच लेते हैं, ऐसा करना गलत है। कुछ लोग सीधे जल बोर्ड की पाइपलाइन में पंप लगा लेते हैं क्योंकि उनके यहाँ पानी कम आता है और पानी खींचने के लिए ऐसा करते हैं। तो इससे दूसरे घरों में पानी की कमी हो जाती है और उनके यहाँ तक पानी नहीं आ पाता है। अब देखो बच्चों, यहाँ पर दिल्ली जल बोर्ड का एक पानी का बिल है। किसके नाम है ये? मोहम्मद उमर एंड डॉक्टर मोहम्मद शुएब के नाम है ना। तो इस बिल को देखकर आपको कुछ सवालों के जवाब देने हैं। देखो कितने सवाल हैं यहाँ पर? 5 सवाल हैं। पहला सवाल है कि ये बिल किस दफ्तर से आया है? तो ये बिल दिल्ली जल बोर्ड से आया है। क्या आपके यहाँ पानी का बिल आता है? मालूम कीजिए कि ये कहाँ से भेजा गया है। तो हाँ, बिल आता है क्योंकि हम दिल्ली में रहते हैं, तो बिल दिल्ली जल बोर्ड से आता है। अगला सवाल है कि इस बिल में दिल्ली जल बोर्ड के नीचे दिल्ली सरकार क्यों लिखा है? तो दिल्ली जल बोर्ड के नीचे दिल्ली सरकार इसलिए लिखा है क्योंकि दिल्ली जल बोर्ड दिल्ली सरकार का एक शोबा यानी कि एक ब्रांच है। आगे है ये बिल किसके नाम से है और हर माह कितने रुपए अदा करने पड़ते हैं? तो ये बिल मोहम्मद उमर और डॉक्टर मोहम्मद शुएब के नाम है और उन्हें 2 महीने के 368 रुपीस अदा करने पड़ते हैं। अगला सवाल है कि क्या आप पानी की कीमत अदा करते हैं? कितनी? क्या अलग अलग कॉलोनियों में पानी की अलग अलग शरह यानी कि रेट होते हैं? अपने बड़ों से मालूम कीजिए। तो जवाब होगा हाँ, हम पानी की कीमत अदा करते हैं हर माह 100 रुपये। तो जवाब होगा कि आगे का जवाब है कि नहीं, सब कॉलोनियों में पानी की शरह यानी कि रेट एक जैसे हैं। नेक्स्ट पेज नंबर 59 है। टाइटल है ऐसा करना नामुमकिन है। तो मुख्तलिफ यानी कि अलग अलग इलाकों में लोगों तक पानी पहुंचाने के लिए कुछ इदारे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। ये लोग बुज़ुर्गों से दरियाफ्त करते हैं यानी कि पूछते हैं कि उनके ज़माने में पानी का क्या इंतज़ाम था। वो पुरानी झीलों और जोहड़ों की मरम्मत करते हैं और नए भी तामीर करते हैं। आइए देखें एक ग्रुप तरन भारत सिंह ने डर की माई की किस तरह मदद की। ग्रुप का नाम है तरन भारत सिंह
और इन्होंने एक अम्मा है जिनका नाम है डर की माई, उनकी किस तरीके से मदद की थी। तो देखिए यहाँ पर एक पिक्चर है एक लेडी की। ये डर की माई है जो कि राजस्थान के अलवर ज़िले के एक गांव में रहती हैं। गांव की औरतें सारा दिन अपने घरों और जानवरों की निगरानी करती हैं। कभी कभी उनकी सारी रात अपने जानवरों के लिए कुएं से पानी खींचने में गुजर जाती है। गर्मियों में जब कुएं सूख जाते हैं तो इनको गांव छोड़ना पड़ता है। डर की माई ने इस इदारे के बारे में सुना और फिर उनसे मदद मांगी। इदारे के लोग और गांव वालों ने मिलकर एक झील बनाई। वो लोग अब दूध मावा भी बनाकर फरोख्त करते हैं। यानी कि इन्होंने अपने लिए एक अपने गांव के अंदर झील बनाई ताकि जब पानी सूख जाए तो इन लोगों को गांव छोड़कर बाहर ना जाना पड़े। जानवरों के चारे और पानी का मसला अब कम हो गया है, लोगों को ज्यादा दूध मिल रहा है और ज्यादा भी कमाने लगे हैं। आगे है, क्या आपने किसी अखबार में इस तरह की खबर पढ़ी है, लोगों ने मिलकर पानी की परेशानी को किस तरह दूर किया? क्या उन्होंने किसी पुरानी झील या बावली की मरम्मत की करके उसको इस्तेमाल के लायक बनाया? तो आंसर लिखोगे कि हाँ, ऐसी खबर पड़ी है, कुछ लोगों ने झील के इर्द गिर्द की सफाई की, उसके आसपास की मरम्मत की, झील में साफ पानी आए और इसके लिए पाइपलाइन का भी इन्होंने इंतजाम किया। आगे हमने क्या सीखा? एक पोस्टर बनाइए। क्या आप अ, क्या आपको नारा दिया है, ज़मीन के पानी पर सबका हक है। इसी तरह के दूसरे नारों के बारे में सोचिए और तस्वीर के साथ एक अच्छा सा आपको पोस्टर बनाना है। तो देखिए आप इस तरीके से लिख सकते हैं, बूंद बूंद कीमती है, पानी को ज़ाया ना करें, इससे ज़िंदगी है। और पोस्टर आप अपने आप बना सकते हैं। इसके अलावा देखो आखिरी सवाल है कि पानी का एक बिल तलाश कीजिए और गौर से देखिए। ये बिल किस तारीख का है ना? इस तारीख से इस तारीख तक का है। इस बिल के लिए कितने रुपए अदा करने पड़े? तो 240 रुपये अदा करने पड़े। आपको इस बिल में और क्या क्या नज़र आ रहा है? तो हाँ, मरम्मत का खर्च है जो बिल के अंदर जुड़ा हुआ है ना? मरम्मत और टूट फूट वगैरह का भी खर्च बिल के अंदर जोड़कर भेजा गया है। तो बच्चों यहाँ से ये चैप्टर पूरी तरह कंप्लीट हो गया है।